कहना है कि मैं साबित कर सकता हूं कि खान साहब पर जितने भी केसेस बने हैं ये झूठे हैं और मैं इनको गलत साबित कर सकता हूं, तो फिर आप ये केसेस क्यों नहीं लेते या वो आपको क्यों नहीं अपने वकील के तौर पे लेते? जब नवाज शरीफ साहब ने भी आपको लिया, जब इफ्तिखार चौधरी ने भी आपको लिया, हर किसी को जब मुश्किल पड़ती है तो वो एतजाज़ एहसन साहब का दरवाज़ा खटखटाते हैं, तो पीटीआई ने क्यों नहीं खटखटाया जी? नहीं, पीटीआई ने बिल्कुल खटखटाया, बल्कि इमरान की तो बड़ी ख्वाहिश रही है कि मैं पीटीआई में जाऊं। केसेस करने का अब मेरी 80 साल उम्र है और मेरे डॉक्टर्स ने मुझे ये हिदायत की हुई है कि एक्साइटमेंट आपने नहीं लेनी। अभी आपके प्रोग्राम में भी आपने नोटिस किया होगा, आपके नाज़रीन ने भी किया होगा यकीनन, कि मेरा इस दौरानिए जो दवाई है उसका असर कम होता गया। तो वो मुझे बड़ी सख्ती से मना किया, वरना मैं इस बेहतर सूरत होती तो मैं ज़रूर करता, क्योंकि मैं समझता हूँ एक एक जुमले में उसकी बेगुनाही आप देख लें। साइफ़र को मैं कहता हूँ सिफर है। साइफ़र को पहले दिन से मैंने देखा, मैंने कहा ये सिफर है। क्यों सिफर है? साइफ़र को हर केस को आप देखें एक बुनियादी हकीकत के नज़र में, एक बुनियादी कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए। साइफ़र सिफर है। दूसरा केस उस पर जो चलाया इद्दत वाला, और जिनमें सज़ा दी उसकी इलेक्शन से 8 फरवरी से 2-4 दिन पहले, वो तो शर्म आनी चाहिए उसको जिसने वो केस बताया, शर्म आनी चाहिए। और ये ख़ातून जो कह दे वो फाइनल है। इस्लाम में पर्दा डालते हैं और फिर इस किस्म की मिस्टेक। तो ये तीसरा तोशा खाना, वो जो घड़ी वाला था, वो घड़ी आपने किससे उसकी कौन गवाही दे रहा था जिसने उस घड़ी की मालियत की गवाही दी और वो घड़ी के जेन्युइन होने की? वो दे रहा था एक ऐसा शख्स जो कोई ना सुनियारा है, ना उसने सुनियारे का कभी काम किया है, कोई बिल्कुल गैर मुतल्लिक शख्स जिसका तल्लुक़ कभी उसने ना घड़ी वो देखी है ना कुछ, उसकी फ़ोटोकॉपी देखी है, और उस पर वो बुनियाद पे वो कह रहा है। वो तो केस वैसे ही गवर्नमेंट को उसकी कॉस्ट डालनी चाहिए थी। फिर ये अलकादर ट्रस्ट का आया, इसमें ये बेगुनाह है। इमरान भी ये कहना कि 190 मिलियन पाउंड ये बरतानिया का कोई भी इदारा ये 200, 250 या 300 मिलियन डॉलर बनता है। ये पाउंड में 190 है, ये 250-300 मिलियन डॉलर ये इजाज़त दे कोई भी फाइनेंस की एजेंसी, जिस तरह इंटरनेशनल क्राइम्स एजेंसी है, उसने ये अपनी हदूद से ही बाहर, अपने रियासती हदूद से ही बाहर ये पैसा जाने दे। ये मुमकिन ही नहीं है जब तक वो इसको जायज़ ना समझे। वो जब्त करे वहीं और वहीं रखे, किसी के पास ना जाने दे। वो अपनी हदूद से बाहर, और फिर वो चेक ऐसा मिले जो इसको अकाउंट में डाल सके, कोई किसी भी अकाउंट में, पर वो किसी और अकाउंट में जो वो इत्तफाक है कि वो जो एजेंसी है बरतानवी नेशनल क्राइम एजेंसी, वो समझते NCA सॉरी, वो समझती हो कि ये गलत तरफ चला गया है, वो इसकी इजाज़त दे कि वो ऐसा चेक देगी कि जो जिस अकाउंट में चाहे ये डाल ले। अकाउंट में तो चला गया ना, अकाउंट में एक्सेप्ट भी हो गया। वहाँ बैंक भी बहुत बड़ा बैंक है, उस बैंक ने के अफसरान को ये नहीं पता कि ये अगर वो 200 मिलियन का 250 मिलियन डॉलर का चेक कोई आ रहा हो तो प्रेसिडेंट ऑफ द बैंक को भी पता लगता है। वो किसी एक ब्रांच के मैनेजर ने नहीं दे के रख लेना, इतनी पैसा मूव हो रहा हो।
اور اس کی اور بھی بہت دلائل ہیں، میں اس وقت مختصر کرتا ہوں، پر ایک میں کہتا ہوں نا موٹی بات دیکھ، موٹی بات جس طرح فار انسٹنس ایک مثال دیتا ہوں، موٹی بیک گراؤنڈ دیکھیں کہ یہ کبھی ہو سکتا ہے. اب اسی طرح جس طرح بلے کا نشان کا کیس، بلے کا نشان لے لیا، یہ نہ سپریم کورٹ نے سمجھی، نہ الیکشن کمیشن سمجھی، سمجھنا چاہتے نہیں تھے. یہ نہیں سمجھے کہ یہ نشان پارٹی کا نہیں ہوتا. کہتے ہیں تلوار نشان ہے یا تیر نشان ہے پیپلز پارٹی کا، پیپلز پارٹی کا نہیں ہوتا. وہ نشان ہوتا ہے اس ووٹر کا جس کو اپنے کینڈیڈیٹ میں پہچاننے میں یہ سہولت کاری کرتا ہے نشان. میں پولنگ اسٹیشن پہ کھڑا ہوں، ایک خاتون آتی ہے 65-70 سال کی، وہ آ کے کہتی ہے، اور ہوتا رہا ہے میرے سے کئی دفعہ، کئی ہزاروں مرتبہ، وہ آ کے کہتی ہے پتر میں ووٹ پانا جانا ہے اندر تے 40 ناواں وچوں میں نا کس طرح لباں گی. بلاول نے میں بی بی شہید دے پتر نوں پانا ہے ووٹ، میں قرض لانا ہے. تے وہ اس کو آپ کہتے ہیں بی بی تو نا دا نا تو اے دیکھ اے نشان ہوئے گا، اے تیر اس تے ہوئے گا، یہ تے جا کے پا دے. وہ تانوں بڈھڑی ایک جفے بھی پاندی ہے، شکر بھی کردی میں اپنی بیوی دے پتر نوں ووٹ پان جانی. یہ نشان ان 75% لوگوں کا ہے، ووٹروں کا ہے. ہر ایک کو آپ نوٹس دیں، ہر ایک کو نوٹس دیں. لیگل میتھڈ انڈر دی الیکشن ایکٹ یہ کہ اگر اس کو آپ نے ووٹ سے کی صلاحیت سے محروم کرنا ہے، ووٹر لسٹ سے نکالنا ہے، تو اس کو آپ نوٹس دیں گے، اس کو آپ ہیئرنگ دیں گے، اس کو آپ چارج شیٹ دیں گے کہ آپ نے یہ کیا ہے کہ آپ کو اب نہیں ووٹر رکھ سکتے، آپ کا یہ نکل آیا ہے انڈین پاسپورٹ، تو اب آپ ووٹر نہیں رہ سکتے پاکستان. تو یہ اسی طرح جو براڈ چیز دیکھنے والی ایک لوگ، نیشنل کرائم ایجنسی ایسا چیک دے دیتی ہے حکومت کے ہاتھ میں، جو ادھر چاہے وہ ڈال دیں. یہ کیا بے وقوفوں کی باتیں ہیں. یہ اس طرح کے کیس انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. اور پھر عمران خان کی یہ اس کی جو کلیئرلی اس کی شہرت ہے وہ ہے کہ اس نے یونیورسٹیاں بنائی ہیں. نمل یونیورسٹی اس نے بنائی ہے، اس نے کارہائے خیر کیے ہیں. اور کارہائے خیر میں اب تیسرا بڑا ہسپتال بن رہا ہے جیسا پاکستان میں یا بر صغیر میں نہیں ہے. اور اس نے اگر پیسہ کھانا ہو تو وہ اس میں نا لالچ ہو اس کو، تو ان ہسپتالوں میں نہ ہونا ہے. ہسپتال کے انتظام میں وہ حصہ نہیں لیتا، ہسپتال کے انتظام میں حصہ نہیں لیتا. یہاں ڈاکٹر فیصل سلطان بڑا اچھا ڈاکٹر ہے، وہ چلاتا ہے، اور وہ کوئی آرڈر نہیں لیتا عمران سے، نہ عمران آرڈر دیتا ہے. یہ اس طرح کے کام کس نے کیے ہیں؟ اور اس کو آپ لگا دیں کہ اس نے القادر ٹرسٹ میں اتنی زمین لے لی ہے، اور اس کے عوض اس نے اس کو 190 ملین ڈالرز کا عطیہ کر دیا. وہ 190 ملین ڈالر ایسے چیک نیشنل کرائم ایجنسی نے جاری کیوں کرنا تھا جس کو جدھر چاہے جمع کرا دے.